देखिए ये दोनों इत्तेहादी तो ज़रूर हैं, लेकिन जो अपनी अपनी रिजर्वेशंस हैं वो अपनी जगह पे बरकरार हैं। बिलावल भुट्टो से पहले कई इजलास कोऑर्डिनेशन कमेटियों के हो चुके हैं, जिसमें कोशिश की गई थी कि शायद कोई मसले का हल निकला है, लेकिन अभी तक जो पीपल्स पार्टी की डिमांड्स हैं वो हुकूमत पूरी नहीं कर रही। उसकी जो एक बड़ी वजह जो है पंजाब में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है। आप देखें कि दोनों मुस्लिम लीग नून भी और पीपल्स पार्टी भी, दोनों ने अपना जिस तरह से निज़ाम सेट किया हुआ है, अभी तक आप देखें कि नवाज शरीफ साहब जो है वो वापस आए, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने कुछ सिंध का दौरा नहीं किया, वहाँ पर जाकर कोई मुलाकात ही नहीं की। इसीलिए वो भी ये चाहते हैं कि पीपल्स पार्टी जो है वो अगर सिंध उनके पास है तो वो सिंध के मामला देखे और पंजाब के मामलात में जो है वो पीपल्स पार्टी की उस तरह से मुदाखलत ना करे। तो मुस्लिम लीग नून खुद चूंकि सर्वाइवल की जंग लड़ रही है पंजाब के अंदर, अब वो जो पॉपुलैरिटी उसने अपनी लूज की है वो उसको वापस लेने की कोशिश कर रही है। तो ऐसे में वो कैसे मुमकिन है कि एक तीसरी जमात को जो है वो मौका दे दे। तो वो प्राइम मिनिस्टर साहब का ख्वाहिश तो होगी कि वो शायद बिलावल भुट्टो को किसी हद तक मुतमिन कर दें, लेकिन मसला यह है कि ना नवाज शरीफ साहब ना मरियम बीबी जो है वो इस हवाले से अभी तक कोई पॉजिटिव रिस्पांस नहीं दे रही। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि उनकी अपनी जमात की सर्वाइवल जो है इस टाइम स्टेक के ऊपर है। जहां तक पीपल्स पार्टी की रिजर्वेशन है, देखें अगर तो मामला है नहरों के हवाले से, तो वो आपको पता है कि सिर्फ हुकूमत की वो पॉलिसी नहीं है, उसके पीछे और जो स्टेक होल्डर्स हैं उनकी पॉलिसी है। उनका उस हवाले से जो है वो क्या सोच है, क्या वो पीपल्स पार्टी को रिलीफ उस हवाले से दे सकते हैं या उस मंसूबे से पीछे हट सकते हैं, जो कि लगता है कि नामुमकिन है। तो पीपल्स पार्टी की नहरों के हवाले से जो रिजर्वेशन है वो तो पूरी होती दिखाई नहीं देती। जहां ठीक तक है। पंजाब के अंदर फंड्स का ताल्लुक है तो वहां पे मुस्लिम लीग नून खड़ी है, क्योंकि दोनों जमातों को पता है कि वो अब एक निजाम के तहत उनको इकट्ठा किया गया है ठीक है और आदिल वो ही साहब, इस जवाद सारे फैजी साहब के सामने सवाल रखते हैं कि हम बात करें फंड्स के हवाले से पंजाब में जो पीपल्स पार्टी मांग रही है, अगर हुकूमत दे भी देती है तो आपको लगता है कि पीपल्स पार्टी अपनी जगह बनाने में कामयाब होगी पंजाब में? नहीं, मैं नहीं समझता कि उस तरह से जगह बन पाएगी पीपल्स पार्टी की, क्योंकि तो फिर हुकूमत दे दे फंड्स। देखिए हुकूमत जो फंड हाँ। बनते हैं वो तो दे रही है, मेरा ख्याल है। मैंने जैसे पहले अर्ज किया कि दो मुख्तलिफ सियासी जमातें हैं और पंजाब, अगर पंजाब में पीपल्स पार्टी को उस तरह से नशिस्तें नहीं मिलती तो वो ख्वाब शर्मिंदा ताबीर इस तरह से नहीं हो सकता प्राइम मिनिस्टर बनने का बिलावल भुट्टो जरदारी का। अपनी अपनी जान लड़ानी पड़ेगी, अपनी अपनी तवज्जो लगानी पड़ेगी, लोगों को जो है वो मुतहर्रक करना पड़ेगा, लेकिन कुछ करके दिखाएंगे तो होगा ना। आप ये सारा कुछ कहना, अभी मेरे भाई आदिल साहब जो फरमा रहे थे बिल्कुल ठीक कह रहे थे कि पंजाब के अंदर नेक टू नेक पहले ही मुकाबला है और वजीर आला किस तरह ये चाहेंगी कि वो सारे हाथ काट के अपने जो है पीपल्स पार्टी के हाथ में पकड़ा दे, तो ये इस तरह आसान नहीं है। हाँ, जब इत्तेहादी जमातें होती हैं, जब वो हुकूमतें चला रही होती हैं, तो डेफिनेटली कुछ चीजें ऐसी हो जाती हैं जिससे आसानियां भी दे दी जाती हैं। जिस तरह गवर्नरशिप दे दी गई और वो गवर्नर हाउस में बैठे हैं सरदार साहब और वो मुलाकातें रोज कर रहे हैं, वो भी गपशप कर रहे हैं, वो भी ऑर्डर्स भी कई दे रहे हैं, कुछ मान लिए जाते हैं, कुछ नहीं भी माने जाते, क्योंकि मुंतज़िम आला तो वजीर आला ही है और वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मरियम नवाज साहिबा है। लिहाजा ये सिलसिला चलता रहेगा। मैं जैसे पहले अर्ज किया ना कि ये गुफ्तगू भी ऐसी होती रहेगी, गिले शिकवे भी होते रहेंगे, कुछ प्रेशर भी डाला जाता रहेगा और साथ साथ ये वक्त भी गुजरता चला जाएगा। हाँ, पीपल्स पार्टी को अपनी ऐसी मिसाली चीजें दिखा देनी चाहिए कि कल को जब इलेक्शन आए तो ये बता सके कि सिंध में हमने ये कर दिया, बलूचिस्तान में हमने वजारत आला लेके वहाँ पे कैसे दूध की नहरें बहा दी हैं। तो वो अट्रैक्शन के लिए अगर आवाम को मुतमिन कर पाएंगे, अपने साथ मिला पाएंगे, तो उनके पास ये मौका तो मौजूद होगा। फैजी साहब, आपको लगता है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी एक दूसरे के लिए लाजिम मलजूम है? हुकूमत बनाने के लिए, हुकूमत चलाने के लिए दोनों का इत्तेहाद जरूरी है? अरे दोस्तों, इस वक्त लाजिम मलजूम ही है और यही वो जो फार्मूला इनके दरमियान तय हुआ था। एक तो मिसाक जमहूरियत का मुफाहमत थी, दूसरा उसके बाद जिस तरह सदर मुमलिकत का ओहदा पीपल्स पार्टी को दिया गया, चेयरमैन सेनेट जो है वो पीपल्स पार्टी के है यूसुफ रजा गिलानी साहब। लिहाजा ये सारा मिलके ही हुआ है, गन पॉइंट पे तो कोई नहीं कर सकता। लेकिन इनको ये मैंने कहा ना कि ये मौसीकी भी हल्की हल्की चलती रहेगी और हल्की हल्की जो है वो ढोलकी की थाप भी होगी, धमाल भी बढ़ती रहेगी। लेकिन ये दोनों अभी इस पोजीशन में नहीं, मैं समझता
کہ آمنے سامنے کھڑے ہو جائیں تو پھر معاملہ خراب ہو جائے گا. اور ان کا مشترکہ جو عزم لے کے جو میں پی ڈی ایم کے دور میں بھی دیکھتا رہا, میٹنگز بھی اور ان کی ملاقاتیں بھی, اور ابھی بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ دونوں کا جو عزم ہے کہ معیشت کو سنبھالا دینے کے لیے اپنے اپنے طور پہ ہم کام کریں اور اپنے اپنے صوبوں میں بہترین کام کر کے دیکھیے نا. ابھی سندھ کے اندر بھی میں سمجھتا ہوں کہ میں جہاں بائی روڈ بھی گیا ہوں سندھ کے اندر کراچی تک, تو کافی حالات پہلے سے بہتر ہیں روڈز کے, معاملات کے. اور اسی طرح اگر دیکھیں تو پنجاب میں بھی مریم نواز صاحبہ مسلسل ہم آئے روز ڈفرینٹ پروجیکٹس کا افتتاح بھی دیکھتے ہیں. مسئلہ یہ کہ ایک خوبصورت ایک موقع ہے کہ چاروں صوبوں میں مختلف جماعتوں کی حکومت ہے, اپنے اپنے صوبے پہ توجہ دے کے اور اپنے اپنے صوبوں کے مسائل حل کر کے, جو کور ایشوز ہیں ان کو اگر یہ حل کر لیتے ہیں, جو سلک کے مسائل ہیں ان کو حل کر لیتے ہیں. دیگر خواہشیں بھی اپنے ساتھ, لیکن ابھی جو صوبوں کے پاس موجود ہیں ان میں تو کام کر لیں, ان میں اپنی کارکردگی دکھا لیں. حامد صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ وزیر اعظم بلاول بھٹو کے تحفظات دور کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ دیکھیے کافی مشکل بات ہے, کیونکہ سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ اس ملاقات میں دیکھیں کہ گورنر کے پی کے تو ساتھ ہیں لیکن گورنر پنجاب ساتھ نہیں ہے, پنجاب کی پیپلز پارٹی کی قیادت میں سے بھی کوئی ساتھ نہیں ہے. اور میری اطلاعات کے مطابق خود وزیر اعظم جو ہیں وہ بھی بے بس ہیں پنجاب کے حوالے سے پیپلز پارٹی کے تحفظات دور کرنے کے لیے. اور ایک اور بات آپ کو بتاتا چلوں کہ جب یہ حکومت بن رہی تھی تو اس وقت ایک عام تاثر تھا اور ایک فارمولہ سا طے پایا گیا جس کی بعض کے آج بھی سنائی دیتی ہے. اور اب پیپلز پارٹی کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ شاید اس فارمولے سے بھی نون لیگ جو ہے وہ روگردانی کرے گی, پیچھے ہٹ جائے گی, جس کے تحت شاید ہاف ٹرم کے بعد جو ہے وہ باری شاید بلاول صاحب کو دینی تھی. اس ساری صورتحال کے اندر میرا خیال یہ ہے کہ خود حکومت کے لیے بھی کوئی صورتحال اتنی آسان نہیں ہے اس اتحاد کو چلانا, لیکن وہیں جنہوں نے یہ اتحاد قائم کروایا ہے, جن کی گارنٹیز پر یہ اتحاد چل رہا ہے, وہ اس اتحاد کو تو کسی صورت ٹوٹنے نہیں دیں گے. اور یہ ہلکی پھلکی موسیقی بھی چلتی رہے گی, لیکن بات یہ ہے کہ کیا پنجاب کی عوام, کیا سندھ کی عوام, کیا بلوچستان کی عوام, کیا کے پی کے کی عوام کیا حکومتوں کی کارکردگی سے مطمئن ہے؟ کیا ان کو ڈائریکٹ کوئی فائدہ ہو رہا ہے؟ دیکھیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی نے جہاں مل کر پچھلے 2.5-3 سال پی ڈی ایم کا پہلا دور اور اب کا دور میں حکومت کی ہے, وہاں پر یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا ان کی حکومت ذاتی مفادات کی حد تک کی رہے گی یا عوام کو ریلیف دینے کی حد تک آئے گی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کی جو پنجاب میں قیادت ہے وہ کئی معاملوں میں حق بجانب ہے, خصوصی طور پر ساؤتھ پنجاب کے حوالے سے ان کی بہرحال پاپولیرٹی ہے اور جس کو کوئی اہمیت نہیں دی جا رہی, اور اسی حوالے سے گورنر کے جو تحفظات تھے ان کو سننا بڑا ضروری ہے. لیکن آج کی جو صورتحال ہے, میرا خیال یہ کہ شہباز شریف صاحب کی پوری کوشش ہے کہ بلاول صاحب کو راضی رکھیں, اور بلاول صاحب اگر راضی ہوں گے تو وفاق میں ان کو زیادہ چیلنجز نہیں ہوں گے, کیونکہ وفاق میں اگر چیلنجز شروع ہو گئے تو پھر وہ جو بات ہم کرتے ہیں کہ جنہوں نے ان کو بٹھایا ہوا ہے شاید ان کے لیے کافی مشکل ہو جائے گی ان کو مزید ایک ساتھ بٹھانے کے لیے. اور چوائس جو ہے وہ نہ پیپلز پارٹی کے پاس اس وقت کوئی ہے اور نہ ہی نون لیگ کے پاس کوئی چوائس ہے. سو اٹ از لائک اے فورسڈ اینڈ میرج آف کنوینئنس. تو جب فورس اور میرج آف کنوینئنس ہوتی ہے تو ایسی کی صورتحال ہوتی ہے.